खुदा यीशु मसीह की अजीम मोहब्बत में आप सबको पास्टर रिजवान की तरफ से सलाम कबूल हो। और मैं दिल की था गहराइयों से शुक्रगुज़ार हूँ नूर टीवी की सारी टीम का, जिन्होंने ये सिलसिला शुरू किया है कि खुदा के खादमीन जो है उनके पैगामात रिकॉर्ड करें और उनको चलाएं और लोग इन पैगामात को सुने और बरकत पाएँ। तो मेरी आप सबसे ये दरख्वास्त है कि नूर टीवी को सुने और इस पर जो मैसेजेस जो पैगामात चल रहे हैं आप उनको सुने और बरकत पाएँ और खुदावंद नूर टीवी को बहुत ज़्यादा बरकत दे। मेरी दुआएं नूर टीवी के साथ हैं। थैंक यू। मेरे अजीज़ों, आज हम कुछ देर के लिए बात करेंगे खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब की 16वीं आयत मुकद्दसा को हम पढ़ेंगे। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। पाक कलाम के पढ़े और सुने और समझे जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। मेरे अजीज़ों, ये आयत जो है ये बड़ी मशहूर है और बाज़ औक़ात तो कुछ मुफस्सरीन इसको कह देते हैं कि ये अंजील मुक़द्दस की कलीदी आयत है ये, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। इसमें खुदा की जो मोहब्बत है वो दिखाई गई है कि खुदा ने दुनिया से कैसी मोहब्बत की है कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया है। यानी एक ही बेटा है, इकलौते का मतलब एक ही है, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। एक ही बेटा है और वो दे दिया है खुदा ने इंसान की मोहब्बत के लिए। तो खुदा इंसान से इस कदर मोहब्बत रखता है कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया है ताकि वो इंसान के गुनाहों के लिए अपनी जान सलीब पर कुर्बान करे। तो ये बाप की अजीम मोहब्बत है। इस मोहब्बत के पीछे बात यह है क्योंकि खुदा ने इंसान को अपनी शक्ल पर अपनी शबीह की मानद बनाया है और गुनाह करने के सबब से इंसान की वो शक्ल व शबाहत जो खुदा की सूरत पर थी वो बिगड़ गई और खुदा ने इस चीज़ को दुरुस्त करने के लिए अपने इकलौते बेटे को भेजा, जिसके बारे में लिखा है कि इब्तदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था। तमाम चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई और कोई चीज़ भी उसके वसीला के बगैर पैदा नहीं है। उसमें ज़िंदगी थी। मेरे अजीज़ों, ये बाप की मोहब्बत है कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया है ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो इसलिए ये बाप की अजीम मोहब्बत है। और खुदावंद यीशु मसीह ने भी कहा कि अगर तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखोगे तो इसी से पता चलेगा कि तुम मेरे फॉलोवर हो, तुम मेरे जानने वाले हो, तुम मेरे मानने वाले हो। तो इसलिए लाजमी बात यह है कि हम भी एक दूसरे के साथ मोहब्बत रखें, एक दूसरे से प्यार करें। और मोहब्बत जो है ये दिखावे की मोहब्बत नहीं होनी चाहिए। मोहब्बत कुर्बानी मांगती है। खुदावंद यीशु मसीह जब आएंगे, खुदा के कलाम में लिखा है कि वो जो रास्तबाज लोग होंगे उनको वो अपने दाएं और जो नारास्त होंगे उनका अपने बाएं खड़ा करेंगे। और जो दाएं हाथ वाले होंगे उन्हें कहेंगे कि आओ मेरे बाप के मुबारक लोगों, जो मिरास तुम्हारे लिए तैयार की गई है उसे ले लो, इसलिए कि मैं भूखा था तुमने मुझे खाना खिलाया, प्यासा था तुमने मुझे पानी पिलाया, नंगा था तुमने मुझे कपड़े पहनाए, कैद में था तुम मेरा पता करने के लिए आए। इस तरह की बातें खुदावंद यीशु मसीह उनसे करेंगे। तो वो कहेंगे क्या है खुदावंद, कब तू भूखा था हमने तुझे खाना खिलाया, कब तू प्यासा था हमने तुझे पानी पिलाया, कब तू नंगा था, कब तू कैद में था, हम तुझे देखने के लिए आए। लेकिन मेरे अजीज़ों,
خداوند یسوع مسیح ان سے کہیں گے کہ اگر تم نے میرے ان چھوٹے بھائیوں کے ساتھ ایسا کیا ہے تو میرے ہی ساتھ کیا ہے۔ تو یہ محبت ہے۔ اور جو بائیں طرف والے ہوں گے، اسی طرح خداوند یسوع مسیح جو بائیں طرف ہوں گے ان سے کہیں گے اے بدکارو میرے سامنے سے اس جلتی ہوئی آگ میں چلے جاؤ جو شیطان اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی ہے، اس لیے کہ میں پیاسا تھا تم نے مجھے پانی نہ پلایا، میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا، میں قید میں تھا تم میری خبر کے لیے نہ آئے، بیمار تھا تم میری تیمارداری کے لیے نہ آئے۔ تو وہ بھی کہیں گے کہ اے خداوند ہم نے کب تجھے بھوکا دیکھا، یا کب تجھے ننگا دیکھا، کب تجھے پیاسا دیکھا۔ تو اس طرح کی باتیں وہ کہیں گے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح ان سے کہیں گے کہ اگر تم نے یہ سب کچھ میرے ان چھوٹے بھائیوں کے ساتھ نہیں کیا تو میرے ساتھ ہی نہیں کیا۔ میرے عزیزو، محبت صرف دکھاوے کی نہیں ہے۔ ہماری زندگی میں محبت صرف دکھاوے کی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ یہ حقیقتاً ہونی چاہیے، عملی طور پر ہونی چاہیے۔ اگر ہمارے اڑوس پڑوس میں کوئی بیمار ہے تو اس کا پتہ کرنا چاہیے، اس کی خبر لینی چاہیے۔ اور اس طرح اگر کسی کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو اس کی ضرورت کو پورا کرنا چاہیے۔ مقدس یعقوب بیان کرتے ہیں اپنے خط میں کہ اگر کوئی بہن آ جائے اور اس کو روٹی کی بھی کمی ہے، اسے کپڑوں کی بھی ضرورت ہے، اور تم کہہ دیتے ہو کہ جاؤ خدا تمہیں برکت دے، تو کیا برکت دینے سے یا اس طرح کے الفاظ ادا کرنے سے اس کی ضرورت پوری ہو جائے گی؟ میرے عزیزو، یہ محبت نہیں ہے۔ محبت یہ ہے کہ اس کی ضرورت کو پورا کیا جائے، یہ حقیقی محبت ہے۔ جب ہم ایسا کرتے ہیں تو ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے سے محبت کریں۔ یوحنا کے خط میں آئیں گے، پہلے خط میں، کیونکہ خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ جو ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں وہ خدا سے ہوتے ہیں، وہ خدا سے پیدا ہوتے ہیں، وہ خدا سے پیدا ہوئے ہیں۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے، خدا کا بندہ یوحنا کہتا ہے اس کے 3 باب میں، دیکھو باپ نے ہم سے کیسی محبت کی ہے کہ ہم اس کے فرزند کہلائیں، اور ہم ہیں بھی۔ دنیا ہمیں اس لیے نہیں جانتی کہ اس نے اسے بھی نہیں جانا۔ عزیزو، ہم اس وقت خدا کے فرزند ہیں اور ابھی تک یہ ظاہر نہیں ہوا کہ ہم کیا کچھ ہوں گے۔ اتنا جانتے ہیں کہ جب وہ ظاہر ہوگا تو ہم اس کی مانند ہوں گے، کیونکہ اس کو ویسا ہی دیکھیں گے جیسا وہ ہے۔ خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ خدا کا بندہ یوحنا بیان کرتا ہے اپنے خط میں، عام خط میں، کہ باپ نے ہم سے کیسی محبت کی ہے کہ ہم اس کے فرزند کہلائے، اور ہم ہیں بھی۔ تو دنیا ہمیں اس لیے نہیں جانتی کہ دنیا نے اس کو بھی نہیں جانا۔ اور ہم خدا کے فرزند کس طرح اپنے آپ کو ظاہر کرتے ہیں؟ جب خدا کی صفات ہم میں ہوں گی۔ خدا پاک ہے اور اس کے لیے لازمی بات ہے کہ ہم بھی پاک صاف بنیں۔ خدا محبت کرنے والا خدا ہے اور ہمیں بھی چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھیں۔ خدا کا بندہ بیان کرتا ہے کہ عزیزو، ہم اس وقت خدا کے فرزند ہیں اور ابھی تک یہ ظاہر نہیں ہوا کہ ہم کیا کچھ ہوں گے۔ یعنی جب ہم خدا کے فرزند ہیں، خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، تو ہمارے لیے خدا نے ریوارڈ رکھے ہیں، انعامات رکھے ہوئے ہیں۔ اور فرمایا گیا ہے کہ اتنا جانتے ہیں کہ جب وہ ظاہر ہوگا، یعنی یسوع مسیح جب ظاہر ہوگا تو ہم بھی اس کی مانند ہوں گے۔ اس لیے یسوع مسیح ہمیں اپنے بھائی کہتا ہے، یسوع کی مانند ہم ہوں گے۔ اور خدا کا بندہ پولس رسول بھی رومیو کے خط میں بیان کرتا ہے کہ جتنے اس کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اور خداوند یسوع مسیح کے ہم میراث ہیں۔ اس لیے میرے عزیزو، ہم پر یہ لازمی بات فرض ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھیں۔ محبت کی خوبیاں بیان کی گئی ہیں۔ خدا کا بندہ پولس رسول پہلا کرنتھیوں اس کے 13ویں باب میں محبت کی خوبیوں کو بیان کرتا ہے۔ پہلے وہ کہتا ہے کہ اگر میں آدمی ہوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل یا جھنجھناتی جھانجھ ہوں۔ اور اگر مجھے نبوت ملے اور سب بھیدوں اور کل علم کی واقفیت ہو، اور میرا ایمان یہاں تک کامل ہو کہ پہاڑوں کو ہٹا دوں، اور محبت نہ رکھوں تو میں
कुछ भी नहीं। और अगर अपना सारा माल गरीबों को खिला दूं और अपना बदन जलाने को दे दूं और मोहब्बत ना रखूं तो मुझे कुछ भी फ़ायदा नहीं। इसलिए कि मोहब्बत साबर है और मेहरबान है। मोहब्बत हसद नहीं करती, मोहब्बत शेखी नहीं मारती और फूलती नहीं, ना ज़ेबा काम नहीं करती, अपनी बेहतरी नहीं चाहती, जन जलाती नहीं, बदगुमानी नहीं करती, बदकारी से खुश नहीं होती बल्कि रास्ती से खुश होती है, सब कुछ सह लेती है, सब कुछ यकीन करती है, सब बातों की उम्मीद रखती है, सब बातों की बर्दाश्त करती है, मोहब्बत को ज़वाल नहीं। तो इसलिए मेरे अज़ीज़ों, ये मोहब्बत की खूबियाँ जो मुक़द्दस पौलुस रसूल बयान करते हैं, तो इसलिए लाजमी और ज़रूरी बात यह है कि हम भी एक दूसरे के साथ मोहब्बत रखें, जिस तरह बाप ने हमसे मोहब्बत की है। बाप ने हमारी खातिर अपना बेटा यीशु मसीह दे दिया, जो हमारी खातिर सलीब पर बलिदान हुआ, बेऐब खून हमारी खातिर बहाया गया ताकि हम उस पर ईमान लाएं हमेशा की ज़िंदगी में। तो इसलिए मेरे अज़ीज़ों, हमें खुदावंद की मोहब्बत में आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अगर खुदावंद यीशु मसीह को अभी तक अपनी ज़िंदगी में शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं किया, तो अभी वक्त है कि हम बाप की मोहब्बत की कदर करें, खुदावंद यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी दें, उसे अपनी ज़िंदगी में अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें ताकि हमेशा की ज़िंदगी पाएँ। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।